Our first topic is digestive system. The process of changing the food into simpler form is called digestion. फूड को सिंपलर फॉर्म में चेंज करने का तरीका डाइजेशन कहलाता है. The parts of body that take part in the process of digestion form the digestive system. जिस्म के वो हिस्से जो इसमें पार्ट लेते हैं वो डाइजेस्टिव सिस्टम बनाते हैं. Where and how digestion occurs. The process of digestion occurs in a long tube called alimentary canal. Digestion starts from our mouth. Now, what is mouth? Our teeth break the food into small pieces by cutting and grinding. The tongue mixes food with saliva. Saliva starts the digestion of carbohydrates. The tongue pushes this food into the back of our mouth. बेटा डाइजेशन का प्रोसेस हमारे मुंह से शुरू होता है. हमारे मुंह में जो टीथ हैं वो फूड को स्मॉल पीसेस में काट कर उनको ग्राइंड कर देते हैं और टंग मिक्स करती है फूड को स्लाइवा के अंदर, और स्लाइवा के अंदर मिक्स करने के बाद डाइजेशन स्टार्ट हो जाती है कार्बोहाइड्रेट्स की. ज़बान हमारी खुराक को हमारे मुंह के पिछले हिस्से में शिफ्ट कर देती है. व्हाट इज़ एसोफेगस? Food is then pushed from the mouth into the esophagus. The esophagus is a large tube that carries food from the mouth to the stomach. बेटा जो खुराक हम चबाते हैं वो पुश कर दी जाती है माउथ से एसोफेगस में, और ये एक लार्ज ट्यूब होती है जो कि खुराक को माउथ से स्टमक में शिफ्ट करती है. What is stomach? Stomach is a large J-shaped muscular bag. It mixes food with digestive juice. The digestive juice in the stomach contains an acid. That acid kills the germs present in our food. स्टमक हमारा एक जे शेप्ड ऑर्गन है. ये खुराक को मिक्स करता है डाइजेस्टिव जूस के साथ, और डाइजेस्टिव जूस के अंदर एक एसिड होता है जो कि खुराक में मौजूद जर्म्स को ख़त्म कर देता है. Now open your classwork notebooks. Short question number 1 is define digestive system. As we discussed before, the parts of the body that take part in the process of digestion form the digestive system. बेटा क्वेश्चन नंबर 1 and 2 आप लोगों ने अपनी क्लासवर्क की नोटबुक से याद करना है. Long question number 1. Explain the process of digestion of food in the mouth and the stomach. बेटा माउथ और स्टमक को हमने अभी डिस्कस किया है, आपने अपनी क्लास वर्क की नोटबुक से उसको याद करना है. ओपन योर समर टास्क एंड राइट शॉर्ट क्वेश्चन 1, 2 एंड लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 इन नीट राइटिंग विद प्रॉपर गैप. इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क फ्रॉम अस. अस्सलाम वालेकुम. आज हम बाब नंबर 2 अकायद का सबक नंबर 1 अशकूर पढ़ेंगे. बेटा अशकूर का मतलब है कदरदान, यानी थोड़े पर बहुत देने वाला. अल्लाह ताला इतने कदरदान हैं कि जब बंदा छोटी से छोटी नेकी भी करता है तो बेटा अल्लाह ताला उसको उसका अज़्र अता करते हैं, और हमारी बड़ी से बड़ी नाफरमानियों पर भी फ़ौरन हमारी गिरफ्त नहीं करते, बल्कि हमें मौका अता करते हैं कि हम राह रास्त पर आ जाएं, और छोटी से छोटी नेकी पर भी हमारी मग़फ़िरत का फ़ैसला कर देते हैं. स्टूडेंट्स, एक औरत थी जो बहुत गुनाहगार थी. उसने एक कुत्ते को प्यास से ज़बान लटकाए हुए देखा तो वो बहुत बेचैन हो गई, और उसने क्या किया, उसने अपना मौज़ा उतारा, उसमें पानी निकाल कर इसे पिलाया. बेटा उस ज़माने में ये होता था कि मोज़े चमड़े के बने हुए होते थे, इसलिए उसमें पानी ठहर जाता था, और अल्लाह ताला ने उसको पानी पिलाने के बदले पर ही उसकी मग़फ़िरत कर दी. पानी निकालने के लिए उसके पास कोई चीज़ नहीं थी, ना कोई डोल था, ना कोई रस्सी थी, और ना ही कोई और चीज़ थी. लेकिन अल्लाह ताला ने उसके दिल में जज्बा पैदा किया, और उसने क्या किया, अपने मोज़े को उतारा और उसमें पानी भर के उसको पिला दिया. बेटा अल्लाह ताला के नज़दीक मखलूक़ खुदा की तकलीफ़ को दूर करना बहुत बड़ा अमल समझा जाता है, माना जाता है. अल्लाह ताला हमारी छोटी सी छोटी नेकी को भी कबूल फरमाते हैं,
اور اس کے بدلے میں ہمیں اجر و ثواب عطا کرتے ہیں اور ہمارے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ بیٹا ہم سب لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی آئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کوئی ذرا ادھر سے ادھر نہیں کر سکتے۔ بیٹا اسی طرح آپ نے پیج نمبر 8، 9 اور 10 کی ریڈنگ کو کرنا ہے۔ بیٹا آپ نے سبق الشکور کے پہلے 5 سوال اپنی کاپی سے یاد کرنے ہیں۔ بیٹا ان 5 سوالوں کو یاد کرنے کے بعد آپ نے سمر ٹاسک پر اس کو نیٹ رائٹنگ میں لکھنا ہے پراپر گیپ کے ساتھ۔ اگر آپ کو کوئی سوال یا کوئی ورڈ سمجھ نہیں آتا تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم students. Today we are going to start our first lesson. The name of the first lesson is The Last Sermon of the Rasool Hazrat Muhammad sallallahu alayhi وآلہ وسلم. بیٹا لاسٹ سرمن کا مطلب ہوتا ہے آخری خطبہ، یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ۔ بیٹا سرمن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سرمن مینس a religious instruction which is given by our رسول۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ 10 ہجری 9 ذی الحج کو میدان عرفات میں ادا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ آنرڈ پرسن وہ ہے جو کہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لاسٹ سرمن میں فرمایا کہ کسی عربی کو کسی اجمی پر اور کسی اجمی کو کسی عربی پر اور کسی گورے کو کسی کالے پر اور کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی برتری نہیں، مینس تمام انسان برابر ہیں۔ اسلام میں اس چیز کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ ہو از بلیک اور ہو از وائٹ، تمام انسان اللہ تعالیٰ کی نظر میں برابر ہیں۔ ناؤ اوپن یور کلاس ورک نوٹ بک اینڈ اسٹارٹ لرننگ ورڈز میننگس۔ سرمن، خطبہ یا پھر درس، اوکیزن موقع، کمپینینس ساتھی، گلوری تعریف، اکارڈنگ مطابق۔ بیٹا آپ نے اسی طرح سے باقی ریمیننگ ورڈز میننگ کو بھی یاد کرنا ہے۔ اور نیکسٹ از ورڈز میننگ اینڈ سینٹینسز۔ فرسٹ ورڈ از پروجینی، دا میننگ ان انگلش از چلڈرن اینڈ دا میننگ ان اردو از اولاد اینڈ دا سینٹینس از آل مین کائنڈ از دا پروجینی آف آدم۔ بیٹا آپ نے اسی طرح سے تمام ورڈز میننگ اور سینٹینسز کو بھی یاد کرنا ہے اپنی کلاس ورک کی کاپی سے۔ Write it on your summer task in neat writing with proper gap. If you have any question you can ask from us.